Hello, Assalamu alaikum. My name is Tasha Khan and you are watching my channel Education Info. वेलकम टू माय चैनल। अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। माय नेम इज़ ताशा खान एंड यू आर वाचिंग माय चैनल एजुकेशन इन्फो। हाँ भाई बच्चों, मैंने आपको आसान सी हिंदी के क्लास 4 के आज मैं करवा रही हूँ। इसके 2 चैप्टर मैं आपको पहले करवा चुकी हूँ। आज मैं आपको इसका 3rd चैप्टर करवा रही हूँ। सो लेट्स स्टार्ट आवर चैप्टर। ठीक है, सबक नंबर 6 सबक दयानतदारी। दयानतदारी मतलब ईमानदारी। हिक दफ़े को वापारी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वटि महिमान थी वियो। एक दफ़ा एक ताजिर, आपको पता है बिजनेसमैन को कहते हैं, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट करने वाले को। एक ताजिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास मेहमान बनकर गए। हुन वापारीअ जे दिल सां ख़िदमत कई। किसने दिल से खिदमत की? उस ताजिर की, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने। खेस खाराइण लाइ सुठो खाधो, उनको खाने के लिए अच्छा खाना और सुम्हण लाइ और सोने के लिए आरामदेह बिस्तर पेश किया। किसने? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ताजिर को। ताजिर उनके पास गए तो मेहमान बन के गए तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनकी बहुत दिल से खिदमत की। उनको खाने के लिए अच्छा जो उनके मेहमानों को खिलाया जाता है उसमें अच्छे से अच्छा खाना खिलाया और उनको सोने के लिए आरामदेह बिस्तर दिया। व्यापारी आराम से रात गुजारी। व्यापारी वो तिजारतकार ने, ताजिर ने रात बहुत आराम से गुजारी। सुबह को हज़रत उमर पूछे, सुबह को हज़रत जब वो सुबह नाश्ते के बाद उठे तो हज़रत उमर ने उनसे पूछा कंहिं शइ जी ज़रूरत हुजे त ॿुधायो। तो हज़रत उमर ने कहा कि आपको किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो बताएं। मता सफ़र में वहाँ के का तकलीफ़ थी है, मतलब हो सकता है कि आपको कोई परेशानी हो, कोई मसला हो तो आप मुझे बताएं। हो सकता है कि फिर सफ़र में आपको परेशानी हो। ठीक है, आपको यहाँ तक समझ में आ गया कि मैं आपको क्या पढ़ा रही हूँ। ठीक है, इसके बाद वापारी के ख़बर हुई। उस जो ताजिर था उसको पता था कि मेज़बान जे घर जे भरिसां अंगूरनि जो बाग़ आहे। उस ताजिर को पता था कि मेज़बान के घर के करीब क्या है, अंगूरों का बाग है। ठीक है, पर हुन खेसि खाइण लाइ अंगूर न ॾिना आहिनि। पर मेहमान ने हज़रत उमर, मेज़बान को ने हज़रत उमर और मेहमान को ने ताजिर। तो उस ताजिर को पता था कि हज़रत उमर के घर के करीब एक अंगूरों का बाग है, लेकिन हज़रत उमर ने मुझे खाने के लिए अंगूर नहीं दिए, मुझे नहीं दिए इन्होंने। तो व्यापारी ने कहा, व्यापारी वणायो मक़सद, ताजिर ने कहा त मूंखे, किसने क्या कहा? त मूंखे अंगूर ॾाढा वणंदा आहिनि। उस ताजिर ने हज़रत उमर को कहा कि भाई मुझे अंगूर बहुत पसंद हैं, मुमकिन हुजे, मतलब मुमकिन हो तो घुराए ॾियो। अगर आपके पास मुमकिन हो तो मुझे अंगूर मंगवा कर दें, अंगूर मंगवा के दें, मुझे अंगूर खाने में बहुत पसंद हैं और मुझे अंगूर खाने हैं। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इहो ॿुधी, ये सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पंहिंजे पुट के सॾियो, अपने बेटे को बुलाया। पंहिंजे पुट के सॾियो मक़सद अपने बेटे को बुलाया ऐं और चयो और कहा त बाज़ार मां अंगूर खरीद करे अच, और कहा कि जाओ बाज़ार में से अंगूर खरीद करके लाओ। व्यापारी हैरान थी पूछो, तो जो ताजिर था उसने हैरान होके पूछा त अव्हां पंहिंजे बाग़ मां अंगूर छो नथा घुरायो? ताजिर को तो ये पता था ना कि हज़रत उमर के घर के करीब बाग हैं अंगूरों के। तो उसने कहा कि अगर मुमकिन हो तो मुझे अंगूर मंगवा के दो। तो हज़रत उमर ने ये सुना तो हज़रत उमर ने अपने बेटे को कहा कि बेटा भाई जाओ, आप मुझे बाज़ार से अंगूर ला के दो। ये सुनकर ताजिर बहुत हैरान हो गया और कहा कि त अव्हां पंहिंजे बाग मां अंगूर छो नथा घुरायो, कि भाई आप बाहर से क्यों मंगवा रहे हो अंगूर, जबकि आपके अपने पास अंगूर हैं, आपके अपने बाग में अंगूर है, तो आप मुझे वहाँ से क्यों नहीं ला मंगवा के दे रहे हो? अपने बेटे को बोलकर आप मुझे बाहर से क्यों, बाज़ार से क्यों मंगवा के दे रहे हैं? तो हज़रत उमर क्या जवाब देते हैं, चलो लेट्स स्टार्ट। हज़रत उमर जवाब ॾिनो त फिर क्या, हज़रत उमर ने जवाब दिया त हीउ बाग मूं वटि अमानत है। हज़रत उमर ने उनको क्या जवाब दिया, ताजिर को, कि ये बाग जो है ये मेरे पास किसी की अमानत है। ठीक है, मेरे पास ये बाग किसी की अमानत है। इन जी फसल जो फ़ैसिलो न थियो आहे और अभी इस फसल का फ़ैसला नहीं हुआ
کیونکہ یہ کسی کی امانت ہے میرے پاس، اس لیے ابھی تک اس کی فصل کا فیصلہ نہیں ہوا کہ بھائی یہ باغ میرے پاس آئے گا یا اس میں سے مجھے کچھ پارٹیشن ملے گا، کچھ حصہ ملے گا، کچھ پارٹ ملے گا، تو ابھی اس کا فیصلہ نہیں ہوا۔ اس لیے ان کرے ہتاں ہکڑو دانو پٹن بھی خیانت سمجھا، تو اس لیے اس باغ میں سے ابھی اس کا فیصلہ نہیں ہوا، تو میں اس باغ میں سے ایک دانہ بھی توڑنا اپنے لیے خیانت سمجھتا ہوں۔ مہمان میزبان جی گال بدھی، مہمان جو تھا وہ تاجر جو تھا، میزبان کون حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کی بات سن کر بہت ڈاڈھو خوش تھیو، بہت خوش ہوا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی یہ بات سن کر کہ بھائی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے ایماندار ہیں، اتنے دیانتدار ہیں، اتنے سچے ہیں کہ میں نے ان کے گھر کے پاس انگوروں کا درخت تھا، میں نے جب ان سے فرمائش کی کہ بھائی مجھے انگور کھانے ہیں، تو انہوں نے اپنے بیٹے کو یہ کہا کہ بیٹا جاؤ بازار سے انگور خرید کے لے آؤ، لیکن اپنے گھر کے قریب برابر میں انگوروں کا باغ تھا، وہاں سے نہیں مجھے انگور دیے۔ کیوں نہیں دیے؟ اس لیے کہ وہ باغ کا ابھی کسی کی امانت تھی اور ابھی اس کا فیصلہ نہیں ہوا تھا، اس وجہ سے حضرت عمر ایک دانہ بھی وہاں سے توڑنا اپنے لیے حرام سمجھتے تھے، اپنے لیے خیانت سمجھتے تھے۔ تو یہ بات اس تاجر کو بہت پسند آئی اور وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی ایمانداری اصول پرستی جی تعریف کرن لگو۔ یہ بات اس مہمان کو بہت پسند آئی، اس نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی ایمانداری اور اصول پرست کی بہت تعریف کرنے لگ گیا کہ بھائی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت ایماندار ہے، بہت سچے ہیں، بہت آنیسٹ ہیں، ٹرسٹ وردی انسان ہیں، جو مقصد اتنا ہمارا احساس کرتے، پہلے مہمان کی خدمت کی، اس کو اچھا کھلایا، اس کو اچھا سونے کے لیے بستر پیش کیا، اس کی ہر طریقے سے جو اسے مہمان کی خیال کیا جاتا ہے انہوں نے کیا۔ پر آخر میں جب مہمان جا رہے تھے تب اس سے پوچھا کہ بھائی آپ کو کوئی پریشانی تو نہیں ہے؟ ایسا نہیں کہ آپ مجھے بتاؤ نہیں اور راستے میں آپ جاؤ، کوئی پریشانی ہو تو کوئی بھی مسئلہ ہے، کوئی بھی پریشانی آپ مجھ سے شیئر کریں۔ تو اس تاجر نے کہا کہ مجھے انگور کھانے کا بہت شوق ہے، مجھے انگور کھانے میں بہت پسند ہے، مجھے وہ منگوا کے دیں۔ تو اور اس کو پتہ تھا، تاجر کو یہ بھی پتہ تھا کہ صرف ایسا نہیں ہے کہ اسے پسند ہے تو اس نے ایسے فرمائش کر دی، اسے یہ بھی پتہ تھا کہ حضرت عمر کے گھر کے برابر میں انگوروں کا ایک بہت بڑا باغ ہے، ایک بہت بڑا۔ تو اس نے کہا کہ حضرت عمر نے مجھے انگور کیوں نہیں پیش کیے، کہ جب برابر میں انگوروں کا درخت لگا ہوا ہے تو حضرت عمر مجھے وہاں سے دے سکتے تھے، پر نہیں دیے۔ چلو پھر انہوں نے خود منہ سے بولا تاجر نے۔ تو حضرت عمر نے اپنے بیٹے کو آواز دی اور کہا کہ بیٹا یہ مہمان کوئی فرمائش ہے، آپ جا کے بازار سے انگور لے کر آؤ تو ہم مہمان کو پیش کریں۔ تو حضرت عمر کی یہ بات سن کے وہ حیران ہو گئے تاجر۔ اس نے کہا تاجر نے کہ حضرت عمر آپ باہر سے کیوں منگوا رہے ہیں، بازار سے کیوں انگور منگوا رہے ہیں، آپ مجھے خود کیوں نہیں، آپ کے دروازے کے باہر تو رکھے ہوئے ہیں، یہاں پہ انگوروں کے درخت لگا ہوا ہے، وہاں سے کیوں نہیں مجھے منگوا کے دیتے؟ تو حضرت عمر نے کہا کہ بھائی یہ باغ ہے، کسی کی امانت ہے میرے پاس، جب تک اس کا فیصلہ نہیں ہو جاتا، اس باغ کا، اس انگوروں کے درخت کا، اس انگوروں کا، تو پھر کیا نام ہے میں تب تک اس میں سے ایک دانہ بھی نہیں توڑوں گا، یہ میرے لیے مناسب نہیں ہے۔ تو یہ بات سن کے تاجر بہت خوش ہوا، بہت اس کے نبی حضرت عمر کی تعریف کرنے لگ گیا کہ بھائی اب تو بہت آنیسٹ ٹرسٹ وردی شخص ہیں۔ یہ تھا ہمارا چیپٹر حضرت عمر کا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو سمجھ میں آ رہی ہیں تو چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ مائی نیم از تاشا خان اینڈ یو آر واچنگ مائی چینل ایجوکیشن انفو۔ آپ مجھے بتائیں آپ کو میرے پڑھانے کا طریقہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ اگر آ رہا ہے تو مجھے ضرور کمنٹس میں بتائیں۔ ٹھیک ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔